अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो मेरा मौजू है वो ऐसे 3 खबीस और लाइन शख्सियत के बारे में है कि जिन पर सारी दुनिया लानत भेजती है। अल्लाह ताला और मेरे आका और तमाम लानत भेजने वाले उन पर लानत भेजते हैं। वो कौन से 3 ऐसे बंदे हैं? सबसे पहले तो आका सलातो वस्सलाम के चचा अबू लहब। ये ऐसा लानती इंसान है कि जिसने सारी जिंदगी मेरे आका पर ईमान नहीं लाया और काफर की मौत मरा। दूसरा इसकी बीवी उम्मे जमील। तीसरा इसका बेटा उत्तबा। आज आपको मैं ऐसा बताऊंगी कि इनकी मौत कितने खौफनाक तरीके से हुई। सबसे पहले इसका बेटा जो है वो जब मेरे आका सलातो वस्सलाम किसी को दीन की या इस्लाम की दावत देता तो ये अक्सर ये आका सलातो वस्सलाम के पीछे रहा करता था, इसलिए कि आपके बारे में बुरा बुरा भला कहता था और लोगों को कहता कि इस पर ईमान ना लेके आओ, इसकी कही हुई बातों को ना मानो। ये बाप बेटे ऐसे खबीस थे कि लोगों को कहा करते थे कि नाउज़ बिल्ला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। ऐसे ऐसे कलमात कहा करते और गुस्ताखियां किया करते थे। यहाँ तक कि आका सलातो वस्सलाम पर बहुत जुल्म किए और इन्होंने इज़्ज़ा पहुंचाई मेरे आका को। एक मरतबा आका सलातो वस्सलाम के मुंह से अचानक इनके लिए बद्दुआ निकल जाती है, इसके बेटे के लिए। यहाँ तक कि आका सलातो वस्सलाम किसी को बद्दुआ नहीं दिया करते थे। मेरे आका के मुंह से सिर्फ ये निकल जाता है कि ऐ अल्लाह इसके बेटे के लिए, क्योंकि इसने बहुत गुस्ताखियां की मेरे आका की शान में। तो मेरे आका के मुंह से क्या निकलता है, अल्लाह उसके बेटे के ऊपर अपने कुत्तों में से कोई कुत्ता मुसल्लत कर दे। सिर्फ आका के मुंह से ये निकला और अबू लहब जो है उसके रोंगटे खड़े हो गए और उसे पता था कि आका के मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो सच्चे और पूरे हो जाते हैं। ये ऐसा खबीस था, जानते भी था फिर भी ईमान नहीं लाता था। जब इसने ये कलमात सुने तो इसने अपने बेटे को लिया और अपने पूरे कुंबे को लिया। सरदार था जिस अपने काफिर कुंबे का, तो इसने कुंबे को लिया और वहां से हिजरत कर गया, किसी और मुकाम के लिए निकल गया। अब जाते जाते इसे किसी मुकाम पर रात हो जाती है। जब इसे रात हो जाती है उस मुकाम पर, तो ये वहां पर ठहर जाता है और अपने कुंबे से कहता है कि यहाँ पर डेरा लगा लो, सुबह यहाँ से कोच करेंगे, यानी यहाँ से रवानगी सुबह करेंगे। अब वहां पर जो इलाके वाले लोग थे उन्होंने कहा भाई तुम लोगों ने जिस जगह पे डेरा लगाया है यहाँ पर तो रात को जंगल से दरिंदे आ जाते हैं, बहुत खौफनाक जानवर दरिंदे आते हैं, तो बच के रहना। अब अबू लहब के दिल में और खौफ पैदा हो गया। अब अपने बेटे को बचाने के लिए इसने क्या किया, इसने एक तरकीब सोची। इसने अपने कबीले वालों से कहा कि तुम लोगों ने सफर का जो तमाम सामान है, माल असबाब है, वो सारा एक जगह पे जमा करो। उन्होंने जब सारा सामान एक जगह पे जमा किया तो वो एक बहुत बड़ा ढेर बन गया, बहुत ऊंचा। इसने अपने बेटे को कहा कि तुम इस ढेर के ऊपर लेट जाओ, यानी सबसे ऊपर अपने बेटे को लटाया और तमाम कुंबे वाले से कहा भाई तुम सब ने अब इस ढेर के चारों तरफ एक कितार की तरह लेटना है, ताकि अगर कोई जानवर आए भी, उसने सोचा जहन में कि अगर कोई जानवर आएगा भी तो इन नीचे वालों को खाएगा, यहाँ तक कि मेरे ऊपर बेटे तक नहीं पहुंच पाएगा। तो उसने ये सोचा। अब रात हो जाती है तो अब अल्लाह ताला की तरफ से जंगल से एक ऐसा खौफनाक जानवर या शेर नमूदार होता है। वो क्या करता है, वो सबके मुंह सूंघता हुआ, सबको सूंघता हुआ उस ढेर के ऊपर जाकर उत्तबा को, यानी अबू लहब के खबीस बेटे को चीर फाड़ कर देता है। चीर फाड़ करने के बाद वहां से चला जाता है बगैर किसी को कुछ कहे। ये थी इस खबीस की मौत। अब अबू लहब जान चुका था, वो पहले भी जानता था कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से निकला हुआ फरमान सच होता है, लेकिन अब उसे और यकीन हो जाता है और वो आका से वापसी आकर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बहुत बुरा भला कहना शुरू करता है, बहुत बुरे कुफरी या कलमात कहने शुरू कर देता है, बहुत ही बुरी बातें करता है। यहाँ तक कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन अमेज कलमात अपने मुंह से निकालता है। इसकी खबीस की मौत ऐसी खतरनाक होती है कि जंगे ओहद में इसे काले दाने की बीमारी लग जाती है। ऐसी खौफनाक खतरनाक बीमारी लग जाती है जिसकी वजह से इसकी शक्ल सूरत, यहाँ तक इसकी चमड़ी बिगड़ जाती है और ये तड़प तड़प कर मर जाता है। जब ये मर जाता है तो 2-3 दिन इसकी लाश इसके घर के सेहन में पड़ी रहती है, यहाँ तक कि इसके जिस्म से बदबू आने लग जाती है। लेकिन इसके बीवी और इसके दूसरे बच्चे इसके करीब नहीं जाते और इसको हाथ तक नहीं लगाते। वहां से कोई गुजरने वाला आकर कहता है कि भाई ये कौम का हमारे कुंबे का सरदार था,
اس کی بیوی بچوں کو کہتا ہے کہ تم لوگ اسے دفنا دو، اسے غسل دے کر دفنا ہی دو، اتنے دنوں سے یہ مطلب اس کی لاش یہاں سے پڑی ہوئی ہے یہاں پر، اور اس سے بدبو آنا شروع ہو گئی ہے۔ لیکن اس کے بیوی اور بچے اس لاش کو ہاتھ نہیں لگاتے کہ کہیں یہ خوفناک جو بیماری ہے ہمیں چھونے سے نہ لگ جائے۔ وہ آدمی ان کو مشورہ دیتا ہے کہ اگر تم لوگ اس لاش کو اس لیے ہاتھ نہیں لگاتے کہ کہیں چھونے سے تمہیں یہ بیماری نہ لگ جائے، تو کچھ ایسے بندے پیسے دے کر منگوا لو جو اس لاش کو دفن کر رہے ہیں۔ اب وہ ایسا ہی کرتے ہیں، کچھ آدمیوں کو بلاتے ہیں جن کو پیسے دیتے ہیں اور ان کو بولتے ہیں کہ بھائی تم لوگوں نے اس لاش کو غسل دے کے اس کو دفنانا ہے۔ تو اب وہ آدمی بھی اب اس کی خوفناک شکل اور صورت کو دیکھ کر خوفزدہ ہو رہے تھے کہ کہیں ہمیں بھی یہ بیماری نہ لگ۔ وہ کیا کرتے ہیں، دور سے ہی اس کے اوپر پانی پھینکتے ہیں، غسل دینے کے لیے دور سے اس کے اوپر پانی پھینکتے ہیں اور رسیوں کے ساتھ اس کو باندھ کر گھسیٹتے ہوئے کسی ایسے مقام پر لے جاتے ہیں جہاں پر دور کھڑے ہو کر، اونچائی پر کھڑے ہو کر وہ اس کے اوپر پتھر برساتے ہیں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس کے اوپر پتھر برساتے ہیں۔ جب یہ پتھروں کے نیچے اس کی لاش دب جاتی ہے تو وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ایسے اس خبیث کا غسل اور ایسے اس کو دفن کیا گیا۔ توبہ استغفر اللہ۔ اب تیسری اس کی بیوی ام جمیل، یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے کے لیے سر پر پتھر اٹھائے پھری جا رہی ہے، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں۔ یہ ایسی خبیث عورت تھی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچایا کرتی تھی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھنے کے لیے جایا کرتے تھے تو یہ اس راستے میں کانٹے بچھایا کرتی تھی۔ یہ پتھر اٹھائے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ جاتی ہے اور وہاں پر ابو بکر صدیق کو پوچھتی ہے کہ کہاں ہے تمہارا نبی؟ یہاں تک کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے پہلو میں بیٹھے ہیں، لیکن اس خبیث عورت کو نظر نہیں آ رہے۔ ایسا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں پہ پردہ ڈالا ہوا، نظر نہیں آ رہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہاں تمہارے نبی؟ تو حضرت ابو بکر صدیق جو ہے میں ایک نظر میرے آقا کی طرف دیکھتے اور ایک نظر اس عورت کی طرف دیکھے کہ ایسی کمال کی شان ہے میرے آقا کی کہ اس عورت کو نظر ہی نہیں آ رہی۔ اب ایک دن یہ اسی ارادے سے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے بچھائے، گلیوں سے کانٹے اکٹھے کر کے آقا کے راستے میں بچھانے کے لیے ایک بہت بڑا گٹھا بنا کے اپنے سر پہ رکھتی ہے، رسی کے ساتھ باندھ کر اپنے سر پہ رکھتی ہے اور اٹھا کے اسے جا رہی ہوتی ہے اسی نیت سے کہ آقا کے راستے میں بچھائے گی۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیں، اللہ تعالیٰ ایک ایسے فرشتے کو حکم دیتا ہے کہ اس کی رسی کو کھینچ، اور جب وہ فرشتہ اس کی گٹھے کی رسی کو کھینچتا ہے تو اسی گٹھے کی رسی سے اس کو پھانسی آ جاتی ہے اور یہ ایسی دردناک موت مرتی ہے۔ ان کے بارے میں ہی قرآن پاک کی ایک سورت لہب نازل ہوئی ہے۔ زیادہ تفصیل کے لیے سورت لہب کا ترجمہ پڑھیں اور اس کی تفصیل پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا یہ کیسے خبیث تھے تینوں اور کیسی بری موت ہوئی۔ اللہ تعالیٰ ایسی موت سے دور رکھے، اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں گستاخی کرنے والوں کو اس سے بھی زیادہ دردناک موت آئے۔ اگلے بیان میں ضرور انشاءاللہ ملیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔